अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कुरैश ने दोबारा खाना काबा की तामीर क्यों की। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिजर अस्वद को खाना काबा में लगाने का वाक़या और इन वाक़यात में गौर करने वाली बातें क्या थीं। ज़रूर इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। इसके साथ साथ ये भी बताते चलें कि हमने पूरी कोशिश की है कि आपको ऑथेंटिक वाक़यात बताएं, लेकिन अगर आपको कोई बात ठीक नहीं लगती तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर इस्लाह करें। नबूवत मिलने से तकरीबन 5 साल पहले जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 35 साल थी, कुरैश के सरदार खाना काबा की दोबारा तामीर के बारे में बात करने लगे और एक जगह जमा हो गए, क्योंकि खाना काबा की दीवारें ताज़ी बारिशों और सैलाब के पानी से टूटना शुरू हो गई थीं। तो कुरैश को डर लगा कि किसी भी वक्त खाना काबा की इमारत गिर जाएगी। अभी खाना काबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बनाए हुए तर्ज पर था, दरमियाने आदमी के कद से थोड़ा ऊंचा, पत्थरों को तरतीब से एक के ऊपर एक रख के बग़ैर किसी मिट्टी या सीमेंट के बनाया गया था। कुरैश सिर्फ ये नहीं चाहते थे कि खाना काबा में थोड़ी सी तब्दीली की जाए, बल्कि ये इरादा था कि खाना काबा को पूरा गिराकर दोबारा छत के साथ तामीर करें। लेकिन ऐसा करने से कुरैश को डर लगा कि अल्लाह ताला का अज़ाब ना आ जाए। मखज़ूम कबीले के सरदार वलीद बिन मुगीरा ने कहा, मैं खाना काबा को गिराना शुरू करूँगा। वलीद बिन मुगीरा ने कुल्हाड़ी उठाई, खाना काबा के पास खड़े हुए और कहा, ए अल्लाह, हम गुमराह नहीं हुए हैं, हम सिर्फ़ नेकी करना चाहते हैं। आखिर में कुरैश ने यह फ़ैसला किया कि खाना काबा के सिर्फ़ एक हिस्से को गिराएंगे, एक और रात इंतज़ार करेंगे। अगर रात के वक्त अज़ाब आने के कुछ असरात आने लगे तो खाना काबा को गिराना छोड़ देंगे और जो हिस्सा गिरा चुके हैं उसी को ठीक कर देंगे। और अगर रात के वक्त अल्लाह ताला के अज़ाब के आसार नज़र नहीं आए तो तामीर खाना काबा जारी रखेंगे। क्योंकि उस रात कुछ भी बुरा नहीं हुआ, इसलिए कुरैश ने खाना काबा की तामीर का काम शुरू कर दिया। हर कबीले को खाना काबा के एक हिस्से की तामीर की ज़िम्मेदारी दी। ये काम मेहनत मजदूरी का था, जो आम तौर पर कमज़ोर तबके के लोगों से कराया जाता था। लेकिन क्योंकि कुरैश में खाना काबा की तामीर करना नेकी और बैसे शर्फ समझा जाता था, इसलिए मक्का के सरदारों ने भी मेहनत वाले काम में हिस्सा लिया, यहाँ तक कि पत्थर उठाए और नए अंदाज से तामीर खाना काबा किया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हो ने भी तामीर खाना काबा में हिस्सा लिया। एक मशहूर वाक़या है कि जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पत्थर उठा रहे थे तो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हो ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फ़रमाया, अपने आप को पत्थरों से बचाने के लिए अपनी तहबंद अपनी गर्दन पर डाल लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहोश होकर ज़मीन पर गिर गए और निगाहें आसमान की तरफ हो गई थीं। होश आने पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने परेशान होकर कहा, मेरी तहबंद, यानी मेरी तहबंद कहाँ है, और ढूंढ के दोबारा ज़ैब तान फरमा ली। जब तामीर खाना काबा मुकम्मल हो गई और सिर्फ़ हजर अस्वद लगाना बाकी रह गया था, तो एक नया मसला आ गया। वो ये कि हजर अस्वद को खाना काबा में कौन लगाएंगे, क्योंकि ये बायस शर्फ था और सब सरदार ये एज़ाज़ हासिल करना चाहते थे। आज के दौर में ये मामला लोगों को ज़्यादा अहम नहीं लगता, लेकिन हमें याद रखना चाहिए कि अरबों के यहाँ इज़्ज़त व गैरत के लिए जंगें लड़ी जाती थीं
اور اس معاملے میں بھی قریش کے قبیلوں کے درمیان جنگ شروع ہونے والی تھی، لیکن اس طرح سے رک گئے جب مکہ کے ایک بڑے سردار امیہ بن مغیرہ نے کہا، اے قریش کے لوگ، مسجد کے دروازے سے داخل ہونے والے پہلے شخص اس معاملے میں تمہارے درمیان فیصلہ کریں گے جس بات پر تم اختلاف کرتے ہو۔ سب نے امیہ کی رائے کو مان لیا اور مسجد کے دروازے سے کون داخل ہوں گے اس کا انتظار کرنے لگے۔ داخل ہونے والے پہلے شخص پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر سب خوش ہو گئے اور کہنے لگے، یہ امین ہیں، بے شک ہم ان کے فیصلے پر راضی ہیں۔ پھر جب سرداروں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھگڑے کے بارے میں بتایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے، ایک چادر لیں۔ چادر آ جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجر اسود کو اپنے مبارک ہاتھوں سے اس پر رکھا اور فرمایا، ہر قبیلہ چادر کا ایک کونا پکڑ لیں۔ سرداروں نے ایسا ہی کیا، پھر سب نے مل کے اٹھایا اور جہاں لگانا تھا اس مقام تک لے گئے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجر اسود کو اٹھا کے خانہ کعبہ میں لگا دیا۔ اس فیصلے سے جنگ بھی نہیں ہوئی اور سب راضی بھی ہو گئے۔ یہاں تعمیر خانہ کعبہ کی یہ کوشش کامیابی سے مکمل ہوئی، جس کے بعد خانہ کعبہ 18 ہاتھ بلند ہو گیا اور چھت کے لیے 6 لکڑی کے پلرز استعمال کیے گئے۔ خانہ کعبہ کے دروازے کو زمین سے کافی اوپر لگایا اور داخل ہونے کے لیے زمین اور دروازے کے درمیان سیڑھیاں لگائی گئی تھیں۔ ایسا 2 وجہ سے کیا گیا، جن لوگوں کو خانہ کعبہ میں داخل ہونے کی اجازت ہے اس کے علاوہ کوئی بھی داخل نہ ہو سکے، اور دوسرا یہ کہ پانی خانہ کعبہ کے دروازے سے اندر نہ جا سکے۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تعمیر کیے گئے کعبہ سے تھوڑی مختلف تھی۔ قریش نے خانہ کعبہ کی تعمیر میں حجر اسود کے مقام کے گرد ایک چھوٹی دیوار بنا کر چھوڑ دیا تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ یہ خانہ کعبہ کا حصہ ہے۔ ایسا اس لیے کیا گیا کیونکہ خانہ کعبہ کی تعمیر کا فیصلہ کرتے وقت یہ طے کیا گیا کہ اس کام میں صرف حلال اور جائز رقم استعمال کی جائے گی، جو رقم جلد ہی ختم ہو گئی، اس لیے مقام حجر کو خانہ کعبہ کے ساتھ تعمیر نہیں کیا جا سکا۔ اس کے ساتھ ویڈیو کے پارٹ 1 کا اختتام کرتے ہیں۔ ویڈیو کے پارٹ 2 میں انشاءاللہ آپ کو اس واقعے سے متعلق کچھ اہم باتیں بتائیں گے جن سے ہم سیکھ سکیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ضرور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسروں تک بھی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہنچے۔ فیوچر میں مزید حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے قصے جاننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔